अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मंजूर अहमद भट्टी। आप देख रहे हैं सूफ़ी चैनल। नाज़रीन, सूफ़ी चैनल जैसे आपको मालूम है हम सूफिया कराम के ऊपर बात करते हैं, उनकी ज़िंदगी के ऊपर बात करते हैं और सूफिया कराम का जो असल प्यार मोहब्बत का और अमन का पैगाम है वो इस चैनल के थ्रू आप तक लेके आते हैं। आज हम यहाँ पे मौजूद हैं हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर, जो मैनी साहब के अंदर मौजूद है। मैनी साहब के बारे में थोड़ा आपको बताता चलूँ कि मजंग एरिया और पूरा एरिया के ऊपर मौजूद है, जिसका रकबा जो है वो एकड़ों मुरब्बों के अंदर मुहित है और यहाँ पे बहुत सी हस्तियाँ जो इस वक्त मौजूद हैं और पर्दा फरमा के यहाँ पे है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ तो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ 1929 को खुशाब में पैदा हुए और उनकी ज़िंदगी का जो बचपन था वो खुशाब में गुजरा। बुनियादी तलीम उन्होंने वही खुशाब से हासिल की। नाज़रीन, वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह का शनाख्त मुख्तलिफ हवालों से होती है। वो एक टीचर भी थे, वो एक राइटर भी थे, वो एक आप समझ कॉलम निगार भी थे। इसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ बुक्स भी लिखी और इस वक्त उनके अगर मैं अंदाज़ा लगाऊं तो तकरीबन 40 के करीब इस वक्त तसानीफ उनकी मौजूद है। उनकी ज़िंदगी का अगर मैं हयाता करूं तो उन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर लिखा। इंसान की जो वाबस्ता जो शोबा ज़िंदगी से वाबस्ता लोग हैं, जैसे हमारा ज़िंदगी मुख्तलिफ वास्ता पड़ता है, मुख्तलिफ जो हमारी ज़िंदगी का हयाता होता है, उन तमाम मौज़ूआत के ऊपर उन्होंने लिखा भी और कलम उठाया। नाज़रीन, मैं ज़रा उनकी मज़ीद ज़िंदगी से पहले मैं आपको मैनी साहब को अगर दिखाऊं तो आपके सामने ये, जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि तकरीबन हज़ारों और सैकड़ों जो एकड़ पे ज़मीन जो है यहाँ पे कब्रिस्तान मौजूद हैं और यहाँ पे बहुत सारी हस्तियाँ यहाँ पे मौजूद हैं और ये हमारे लिए एक इबरत का निशान भी है। ऑफ कोर्स हमारी ज़िंदगी है, हमने अपने वापस जाना है और उसके ऊपर जो है वो बात करनी है। तो नाज़रीन, आइए अंदर चलते हैं और बात करते हैं हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की। मैं जैसे अर्ज़ कर रहा था जो उनकी ज़िंदगी का जो हयाता है, जैसे मैं आपको अर्ज़ किया था कि मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर लिखा जो हमारी ज़िंदगी से वाबस्ता थी। जैसे उनकी जो फेवरेट शोबे थे, जैसे मोहब्बत के ऊपर उन्होंने लिखा, उन्होंने जो उम्मीद है उम्मीद के ऊपर लिखा, उन्होंने गम के ऊपर लिखा, उन्होंने अमन के ऊपर लिखा। यानी कि इंसानी ज़िंदगी से वाबस्ता जितने शोबे थे उसके ऊपर उन्होंने लिखा। ये उनका मज़ार शरीफ जहाँ पे वो पर्दा फरमा के लेते हैं। और नाज़रीन, मैं जैसे पहले भी अर्ज़ कर रहा था कि इनकी जो उन्होंने बताया था मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर लिखा और मैं आपको उनके मुख्तलिफ कलमात, उनके मुख्तलिफ इरशादात जो हैं वो दीवार शरीफ के आपको नज़र आएंगे और मैं आपको साथ साथ बताता भी चलूँ और उनके जो है आपके लिए भी यकीनन एक मशरे राह भी होगा और हमारे लिए जो है ना वो उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त होगा। और माशाल्लाह ये यहाँ पे कंटिन्यू उनके कलाम को पढ़ भी रहे और उनके मैसेज को इनका कलाम है अपना हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब। बड़ी खूबसूरत आवाज़ उनकी और उनके ऊपर हम बात करेंगे और माशाल्लाह भरपूर पूरे पाकिस्तान से, बल्कि अगर गलत ना होगा पूरे पाकिस्तान से के अलावा बाहर से भी लोग यहाँ पे हाज़िरी देते हैं और वहाँ पे आते हैं। इसके अलावा ये आपके इर्द गिर्द नज़र उनका कलाम भी आवेज़ा हैं, बड़े वाज़ेह अल्फाज के अंदर। नवाए राज के नाम से उनका शब इंतज़ार की बात करूँ, गमे बरकरार की बात है, किसी राजदार की बात हूँ, बड़े इफ्तिखार की बात है। कभी संग हूँ कभी खार हूँ, मैं कभी जुनून बहार हूँ, तेरी हसरतों का मज़ार हूँ, तेरे रह गुज़र की बात हूँ किसी की दीद आरज़ू, इस आरज़ू से है आबरू, ए अज़ल से एक ही जुस्तजू, मैं किसी के प्यार की बात हूँ। मैं किसी के जुल्फ़ का नाज हूँ, किसी गज़नवी का अयास हूँ, किसी मैं कदे महरास हूँ, कहीं निगारे यार की बात हूँ। बड़ी खूबसूरत है उनका कलाम। और मैं से आज कर रहा था कि इंसान की मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर ये बात करते रहे। जो लोग, बड़ा खूबसूरत कलाम है, जो लोग अल्लाह की तलाश में निकलते हैं वो इंसान तक ही पहुँचते हैं। अल्लाह वाले इंसान ही तो होते हैं। ज़िंदगी आमदन और ख़र्च के अलावा भी बहुत कुछ है, इसमें चेहरे भी हैं और निगाहें भी।
محبت سے دیکھو تو گلاب رنگ ملے، خوشبو ملے، نفرت سے دیکھو تو خار نظر ہوں. جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ زندگی مختلف موضوعات پہ لکھا. اگر میں بات کروں، جیسے میں پہلے بھی عرض کر رہا تھا کہ ان کے تقریباً 40 کے قریب تصانیف ہیں، اور میں اگر آپ کو تھوڑا سا اگر جھلکی دکھا سکوں تو ماشاءاللہ ان کی جو گفتگو کے نام سے پورا ایک پوری سیریز ہے جو 15 سے 20 جو ہے گفتگو بکس ہیں، گفتگو کے اوپر ہی ہیں. گفتگو اس طریقے سے کرتے تھے کہ وہ اپنے گھر کے اندر اپنے حلقہ باپ کو بلاتے تھے، جس کے اندر ان سے بات چیت کرتے تھے اور وہ ان کو ریکارڈ کرتے تھے. اس کے بعد وہ پھر بک کی شکل اختیار کی. تو یہ بہت ہی خوبصورت ایک گلدستہ ہے، میں سمجھتا ہوں انسان کی زندگی کے اوپر. اگر یہ پڑھی جائے تو بڑے راز کھل کے سامنے آتے ہیں. اگر ان کے علاوہ ان کی بہت سی خوبصورت بکس اگر میں آپ کو دکھاؤں، بات سے بات تک بڑی زبردست ان کی ذکر حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب کی نعتیہ کلام بڑا ہی خوبصورت ہے. اس کے علاوہ گمنام ادیب، شب راز، شب چراغ، وصف با صفا، دریچے، بات 40 کے قریب میں جیسے عرض کیا تھا کہ پوری زندگی کا احاطہ کیا انہوں نے اس کے وقت. تو یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے اوپر بڑا خوبصورت ان کا کلام بھی ہے. علی فرمان کا در ہے، علی گویا ولے گدر، علی مستغا کا ساغر ہے، علی وارث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. بڑا خوبصورت ہے. اور اس کے علاوہ میں ان کی زندگی کے میں دکھاؤں، جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ انسان جو پوری زندگی کماتا ہے، محنت کرتا ہے اور اس پیسے دولت کی خاطر، تو وہ کتنا خوبصورت ایک لائن کے اندر وہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ انسان کی اپنی زندگی جیسے ہوس ذرا اور لذت وجود چھوڑ دی جائے تو زندگی آسان ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. ایک چھوٹی سی بات جس کے اندر کتنی آسانی زندگی پیدا ہو سکتی ہے. اس انسان کی تعریف نہ کرو جس کی عاقبت اپنے لیے پسند نہیں کرتے. بیدار کرنے والا غم غافل کر جانے والی خوشی سے بدتر جہاں بہتر ہے. ماشاء اللہ. میں بہت خوبصورت آگے بھی اگر میں آپ کو لے کے چلوں تو ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جیسے میں عرض کیا، بڑا انہوں نے پوری کتاب ہے ان کے اوپر. اور ایک بڑا خوبصورت کا ایک جملہ ہے، جس کا رسالت پہ ایمان نہ ہو وہ مہدبی کافر ہوگا. سبحان اللہ. نیچے ایک اور شعر ہے، اسلام مسلمانوں کے علم کا نہیں ان کے عمل کا نام ہے. یعنی اسلام بولنے والی بات نہیں، کرنے والی بات ہے. سبحان اللہ. یہ آپ کو میں حوالہ دیتا جاؤں کہ جب کافر صحابہ کرام سے پوچھتے تھے کہ مسلمانوں سے کہ اسلام کیا ہے، تو وہ کہتے تھے ہماری طرف دیکھ لو، یہی اسلام ہے. تو وہ ایگزیکٹلی ان کی وہ عکاسی کرتا ہے کہ اسلام بولنے کا نہیں، کرنے والا جو وہ کام ہے، اس کے اوپر ان کا وقت ہے. آگے ان کی ایک اور خوبصورت ان کا ہے، زندگی اور عقیدے میں فاصلہ رکھنے والا انسان منافق ہوتا ہے. سبحان اللہ. ایسا شخص گناہ نہ چھوڑتا نہ عبادت، اللہ اس کی سماجی اور سیاسی ضرورت ہوتا ہے، دینی نہیں. ایسے آدمی کے لیے مایوسی اور کرب مسلسل کا عذاب ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ناظرین، بہت خوبصورت بات، چھوٹی چھوٹی باتیں انہوں نے وہ کر کے وہ اتنا انسان کو جگایا ہے. یعنی کہ بجائے کہ پوری ایک کتاب پڑھیں آپ پورا ایک احاطہ کریں، ان کی چھوٹی چھوٹی جو خوبصورتی تھی ان کے کلام کی، ان کی بات کی، تو وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے ذریعے پیغام وہ اپنے دیتے تھے. میں کہ ان کا سامنے میرے نظر آ رہا ہے ناظرین خوبصورت. بادشاہ فقیر کرم چاہے تو اس کی خوش نصیبی ہے، فقیر بادشاہ کا تکرم مانگے تو اس کی بد نصیبی ہے. ماشاءاللہ. اور جیسے میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان کے علاوہ باہر سے بھی لوگ یہاں پہ حاضری دیتے ہیں اور ماشاءاللہ خوبصورت دربار شریف. اور یقیناً آپ بھی مستفید ہوں اور دعا بھی کریں اور سمجھیں کہ وہ آپ کا اس کے اندر خوبصورت پھر وہی جو میں کر رہا تھا جو کلام ہے، جو نعت ہے، نکل رہی ہیں جو یاد رسول میں آنسو، یہی درد ہے میرا صلات میری. سبحان اللہ. یہ ان کا ماشاءاللہ اس کے اوپر. ناظرین، مزید امید ہے کہ آپ کو کا پروگرام جو لائیو ہم نے دیا آپ کو پسند آیا ہوگا، اور انشاءاللہ آئندہ نیکسٹ پروگرام کے اندر ہم دوسرے دربار شریف پر جائیں گے اور صاحب دربار سے آپ کو ملانے کی کوشش کریں گے. اپنے حوصلہ منظور احمد بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.